अहम खबर है कि बलोच यकजहती कमेटी फितनल हिंदुस्तान का बज़ाहिर सॉफ्ट फेस है। प्रॉक्सी का मुनज़्ज़म नेटवर्क बलोच यकजहती कमेटी फितनल हिंदुस्तान के सॉफ्ट फेस के तौर पर काम कर रही है। आपको अपडेट कर रहे हैं कि कानून नाफिज करने वाले इदारों का BYC से मुतल्लिक ये मौक़िफ़ क़यास आराइयाँ नहीं है, जबकि ये तमाम तर शवाहिद जो है सरकारी रिकॉर्ड का हिस्सा हैं। मार्च 2025 में जाफर एक्सप्रेस हमले के बाद DG ISPR ने इंतबाह किया था। बलूचिस्तान में दहशतगर्दों की सपोर्ट के लिए इन प्रॉक्सीज के जरिए मुनज़्ज़म प्रोपेगेंडा मुहिम जारी है। BYC ने अस्पतालों से दहशतगर्दों की लाशें ज़बरदस्ती लेने की कोशिश भी की। लाशों पर कब्जे की कोशिश को ज़राए इब्लाग ने भी नुमायां तौर पर रिपोर्ट किया। वाक़े को शनाख्त और कानूनी अमल में रुकावट डालने की मुजरिमाना कोशिश भी करार दिया गया। हलाकतों को लापता अफराद के बयानी में शामिल करके मुतासर होने का तासुर भी दिया जाता है। बलोच यकजहती कमेटी फितनल हिंदुस्तान का बज़ाहिर सॉफ्ट फेस प्रॉक्सी का मुनज़्ज़म नेटवर्क है। बलोच यकजहती कमेटी फितनल हिंदुस्तान के सॉफ्ट फेस के तौर पर काम कर रही है। इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं तज्ज़ियाकार हारिस नवाज साहब। बहुत शुक्रिया हारिस साहब, आपने वक्त दिया। हारिस साहब, बलोच यकजहती कमेटी जो कि फितनल हिंदुस्तान का बज़ाहिर सॉफ्ट फेस है और प्रॉक्सी का मुनज़्ज़म नेटवर्क है, और ये तमाम तर शवाहिद अब सरकारी रिकॉर्ड में मौजूद हैं, एक और मज़ीद इंकशाफ हुआ है, इस कमेटी के हवाले से क्या कहेंगे आप? देखें, बात ये है कि ये बलोच यकजहती कमेटी जो है ये ऑनेस्टली ये बिल्कुल सही है कि ये सॉफ्ट फेस है, उनकी प्रोजेक्शन करती है। जब भी कोई इंसिडेंट होता है उसको बढ़ा चढ़ा के करना, स्ट्राइक करना, सड़कों पर आ जाना, फिर दोबारा फिर मिसिंग पर्सन की बात करना। जाफर एक्सप्रेस का आपको सबने मिसाल याद है कि किस तरीके से बजाय से कि ये कौमी बलोच यकजहती कमेटी है तो इसका काम था कि उसका जो उन्होंने हरकत की थी दहशतगर्दी को उसको कंडेम करते, उसके खिलाफ आवाज़ बुलंद करते और लोगों बताते कि ये बहुत गलत काम है, बजाय इसके कि इन्होंने उनको पूरा सपोर्ट किया। यहाँ तक कि जो टेररिस्ट मारे गए थे उनकी बॉडीज कोटा में थी, वहाँ पर अटैक किया उनको बॉडीज को ले जाने के लिए ताकि इनके टेस्ट ना हो सकें। पता नहीं चल रहा कि इसमें मिसिंग कितने मिसिंग पर्सन है इस ऑपरेशन में मारे गए हैं। और उसके साथ हर जगह पर ये इनका काम यही है कि बच्चों छोटों को ये उनको एनरोल करते हैं, उनको ब्रेन वॉश करते हैं। पहले उनको बलोच कौमी कमेटी में डाल के उनको एक मोटिवेट करते हैं बलोचियों के लिए, और उसके बाद फिर इनको डिफरेंट ये जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन इनके अंदर धकेल देते हैं और उनकी जिंदगी हमेशा के लिए अच्छी रंग करके कहते हैं। और यही बातें सारी बताई गई हैं और ये डेजी ने बताई, ये शिक्षी ने बातें की हैं। और उसके बाद किस तरीके से आपको पता है कि ये प्रोफेसर साजिद को किस तरह लाहौर में तामीनी तरह साइकोलॉजी की वो किस तरीके से इनको सपोर्ट कर रहा था, कैसे वेपन ले जाते हुए पकड़ा गया। और ये मुनज़्ज़म तरीके से आप सोचें असातिज़ा का एक आला मुकाम होता है स्टूडेंट की नज़रों में, उनको जब वो इस तरह की उनके ब्रेन वॉश करते हैं तो वो कितना असर होता है। इस वजह से आई थिंक गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा काम किया है कि अब तो इनके खिलाफ ऑपरेशन भी कर रहे हैं, काइनेटिक ऑपरेशन, इसमें इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन जितने भी कर रहे हैं। साथ उन्होंने एक मॉनिटरिंग डिस्ट्रिक्ट मॉनिटरिंग एक पैकेज अनाउंस किया है और वो 1 बिलियन रुपीज पर डिस्ट्रिक्ट दिया है, जिसमें डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर, पुलिस का ऑफिसर, लोकल MPA, सिविलियन लोग वहाँ के, और साथ एक तो जो मिलिट्री ऑफिसर होगा ताकि वो इस काम को खुद पर्सनली मॉनिटर करें और पता चले कि ये लोगों के लिए काम होता है। जब लोगों को जॉब मिलेंगी तो ऐसा ऐसा वो इस तरफ आना शुरू हो जाएंगे। अच्छा हारिस साहब, ये जो कमेटी है ये बड़े एक मुनफरिद रोड मैप के साथ काम करती है और जबरी गुमशुदगियों को हथियार बनाकर इस्तेमाल करती है, इस पे क्या कहेंगे आप? देखिए, इन्होंने बहुत इस्लामाबाद में भी, कराची, उसके बाद कराची में, कोयटा में, आपको याद हो कि ये नारंग ग्रोज एंड कंपनी ने बहुत शोर मचाना शुरू किया। लेकिन आपको याद होगा जब पाकिस्तान ने ड्रोन मारा ईरान की सरहद में जहाँ पर दहशतगर्द मारे गए, तो इन्होंने खुद कहा कि वो सारे के सारे मिसिंग पर्सन थे, बताया कि हमें उनकी बॉडी चाहिए। इसी तरह गवादर में दहशतगर्द मारा गया, उसकी बहन ने कहा मेरा भाई है मारा गया। मीन्स के ये सारे मिसिंग पर्सन जो नाम नहाज बताए जाते हैं तमाम टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स हैं, ये उनके खिलाफ ऑपरेट कर रहे हैं और ये शो ये किए जाते हैं ये मिसिंग पर्सन है और ये नेगेटिव प्रोपेगेंडा पाकिस्तान के खिलाफ किया जाता है कि अब ये खुद बखुद अपनी मौत मार सकते हैं। अब ये जाफर एक्सप्रेस में आपके सामने ये धमाका हुआ तो किस तरीके से बजाय के ये बलोच कौमी जो कमेटी है ये खिलाफ से बात करती है, टेररिज्म को कंडम करती है, उनकी फेवर बोलते हैं और उनकी बॉडी लेने कोयटा पहुंच के वहाँ अटैक कर दिया।
چاہتے یہ تھے کہ ان کا پتہ نہیں چلے کہ مسنگ پرسن کتنے اس میں مارے گئے ہیں. تو یہ ایک بڑا خطرناک سافٹ فیس بنایا ہے خطہ ہندوستان میں, اور ایون انڈیا نے ان کو سپورٹ کرتا ہے. لیکن اب یہ ایکسپوز ہو گئے میرے خیال میں. اب بلوچی کام اور یہ مانیٹرنگ ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ جو ایک کمیٹی کام ہوئی ہے جو وہاں پر ڈیولپمنٹ کر رہی ہے, اس سے اس کو کم کرنے میں بڑی مدد کرے گی. اچھا حارث صاحب, مارچ 2025 میں ڈی جی آئی ایس پی آر نے پہلے اس حوالے سے آگاہ کر دیا تھا کہ یہ جو کمیٹی ہے BYC یہ دہشت گردوں کی پراکسی کے طور پر استعمال کی جاتی ہے. تو آپ نہیں سمجھتے کہ پاکستان کے لیے ان دہشت گردی کے تمام عناصر سے مقابلہ کرنا مزید اب چیلنجنگ ہو چکا ہے, کیونکہ بیرونی سازشیں تو موجود تھیں لیکن اب اندرونی سازشیں بھی آ چکی؟ دیکھیں اس میں تو جو سیکورٹی فورسز, ہماری سیکورٹی انٹیلیجنسز بہت منظم طریقے سے, پروفیشنل طریقے سے ان کے خلاف آپریشن کر رہے ہیں, اور بہت زیادہ تعداد میں ان کو مارا بھی جا رہا ہے جی. لیکن بات یہ ہے کہ اس وقت جو انلیگل اسپیکٹرم کی بات ہے, جو ان کو ہنڈی کا پیسہ آتا ہے, اسمگلنگ کا پیسہ آتا ہے, نارکوٹکس کا پیسہ آتا ہے, اسمگل ٹائر, سگریٹس کا, گاڑیاں اسمگل میں یہ استعمال کرتے ہیں, یہ اس کو روکنے کی ضرورت ہے. یہ KP کی گورنمنٹ سب سے زیادہ ہے. بلوچ گورنمنٹ بہت کوآپریٹ کر رہی ہے, ان کو پروگریس بھی ہو رہی ہے, لیکن مجھے یقین ہے کہ جس سے آپ حکومت نے KP کے لیے بھی ایک مانیٹرنگ پیکج اناؤنس کرنے جا رہی ہے. کوئی ایسے اقبال گورنمنٹ بنایا ہے, تو جب یہ ڈیولپمنٹ ہوگی لوگوں کو روزگار مل جائے گا تو کافی حد تک یہ کنٹرول میں آ جائیں گے. اچھا حارث صاحب, یہ بھی کہیے گا کہ BYC جس طرح سے کام کرتی ہے اور وہاں کے جو عام لوکلز ہیں بلوچستان کے, ان کی سمپتیز لیتی ہے, جتنی بھی ہلاکتیں ہوتی ہیں ان کو لاپتہ افراد کے بیانیے میں شامل کر کے, تو اب وہاں کے جو لوکلز ہیں ان کی ذمہ داری کس حد تک بڑھ چکی ہے کہ وہ ان میں فرق کر سکیں کہ یہ دہشت گرد تنظیم ہے اور ان سے ہم کس طرح سے محفوظ رہیں؟ دیکھیں اس میں تو ایک تو سیکورٹی فورسز اپنا کام کر رہی ہیں, بالکل بہت محنت کر رہی ہیں. ایک سوسائٹی کی ذمہ داری ہے نا, وہ ہم نہیں نبھاتے. ہم ہر بات حکومت پہ اور سیکورٹی فورس پہ ڈال دیتے ہیں. اگر آپ دیکھیں کسی کے گھر میں 4 بچے ہیں, چاروں بچے بڑے لائق ہیں, رزلٹ اچھے لے رہے ہیں, سڈنلی ایک بچہ جو ہے وہ رزلٹ خراب لے رہا ہے, فیل ہونا شروع ہو جاتا ہے, کھانا کھانا کم کر دیتا ہے, بہن بھائی سے بات نہیں کرتا, ہر وقت نیٹ پہ بیٹھا دیکھ رہا ہے, تو پیرنٹ کو شک ہو جانا چاہیے کہ سم تھنگ از رانگ ود دس بوائے. پھر اگر اس کا چیک کرے, موبائل چیک کر لیں, کچھ چیزیں چیک کر لیں, ان کو پتہ چل جائے گا کہ اس کے اوپر انہوں نے BLA میں اور جن لوگوں نے اٹیک کیا ہوا اس کو برین واشنگ کر رہے ہیں, مٹیریل ایسا بھیج رہے ہیں جس کی وجہ سے وہ کنفیوز ہوا ہے, وہ ٹھیک ہو سکتا ہے. اسی طرح پیرنٹس کی رسپانسبلٹی ہے تاکہ وہاں پر اس لیول پہ اس کو کنٹرول کریں. تو اٹ ہیز ٹو بی پوری قوم کو اس کا ساتھ کرنے ہونا ہے, سیکورٹی فورسز, اس کے بعد حکومت اور آپ کی سوسائٹی ساتھ کھڑی ہو جو ان بچوں کو چیک کر. میرے خیال میں کافی حد تک یہ چیزوں کو کنٹرول کر لیں گے انشاءاللہ, اور واقعی میں امید کرتے ہیں کہ ایسا ہی ہوگا. بہت شکریہ حارث صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ بلوچ یکجہتی کمیٹی فتنہ ہندوستان کا بظاہر سافٹ فیس ہے, پراکسی کا منظم نیٹ ورک ہے. بلوچ یکجہتی کمیٹی فتنہ ہندوستان کے سافٹ فیس کے طور پر کام کر رہی ہے. بلوچ یکجہتی کمیٹی فتنہ ہندوستان کے لیے بھرتی میں متحرک ہے, اور بلوچ یکجہتی کمیٹی بیانیہ سازی, معاشرتی سطح پر رسائی میں کردار ادا کر رہی ہے. EI امیجز دہشت گرد گروپ کے دی ہوئی ویڈیوز, پرانی ویڈیوز, فیک ویڈیوز وہ دکھا کے ایک بیانیہ بنا رہے ہیں کہ پاکستان میں جیسے واٹ انسیڈنٹ اور کیا ہو گیا ان دیٹ سیلیبریٹ. ان کے پھر اگر آپ بات چیت سنیں جو وہاں تجزیہ کار بیٹھے ہیں بات چیت کر سی دیٹ یہ وہی بیانیہ بنا رہے ہیں. کیوں بنا رہے ہیں؟ کیونکہ یہ جو دہشت گرد یہاں تھے اس کا انفارمیشنل رانگ بوچ ہے. سی کی مارنگ بلوچ کی انماسک کریں ان کا مسخ شدہ ایول شکل جو کہ ان کے ہیومن رائٹس کی بات کرتے ہیں. دہشت گرد کی نہ اس کا کوئی انسانی سے تعلق ہے, نہ مذہب سے تعلق ہے, نہ اس کا ہیومن رائٹ سے کوئی تعلق ہے. وہ جو تصاویر مسنگ پرسن کی لے کے پھرتے ہیں, جب یہ دہشت گرد مارے جاتے ہیں تو ہم ان کے DNA کراتے ہیں, شناخت کراتے ہیں. ان میں سے آدھے تو جو ان سے ان مسنگ پرسن کی لسٹ میں جن کو لے کے پھرتے ہیں. جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہوتا ہے, دہشت گردی ہوتی ہے نا, معصوم لوگوں کے اوپر حملہ ہوتا ہے نا. ہو از شی اینڈ ہو آر دے کہ جی آ کے کہیں کہ ہمیں دہشت گردوں کی لاشیں دیں, یہ تو ان کے لواحقین کو جائیں گی, اسٹیٹ پروسیکیوٹ کرے گی, اسٹیٹ کا ایک پروسیس ہے. اب تو دنیا کے سامنے کھل کے آ گیا ہے کہ شی اینڈ دس BYC از اے پراکسی آف دی ٹیرر. پنجگور میں ہمارا آپریشن ہوا جس میں ایک شخص پکڑا گیا جس کا نام ساجد ہے, سن آف احمد. ہی ہیز بین انوالوڈ ود BLF اور BLA کے ساتھ یہ رہا, اور ان کا جو شیئرنگ نیٹ ورک ہے اس کو مزید یہ کرتا رہا. میں نے BNM میں شمولیت اختیار کی, BNM کے لٹریچر کے لیے کام کرتا رہا, لوگوں کی ذہن سازی کرتا رہا. تو BYC کے طور پر
میں डोनर सदर रहा, डॉक्टर मारम, डॉक्टर सदिया, तमीदीन, बीबू बलूच, गुलजारी बलूच, हम सब ने मिलकर लापता अफराद के लिए एहतजाजी प्रोग्राम मुनक्किद किए। हर वो बंदा या बच्चा या जो फैसिलिटेटर इस वक्त कर रहा है उसका कहीं न कहीं से लिंक BYC के साथ जरूर है। साजिद अहमद भी BYC के साथ रहा, BYC की जो लीडरशिप है उनके साथ वो मुसलसल राब्ते में रहा। 3 लोग और CTD ने गिरफ्तार किए। बच्चा है सरफराज, खारान का रहने वाला है, ही इज जस्ट 18 years of age। उसको भी पहले BYC में शामिल किया गया। BYC के साथ जो धरने और जो बाकी रोड ब्लॉक उसमें उसको किया गया, वहां से वो पिक हुआ। उसको इंडक्ट करने वाला जो लड़का है वो जहांजेब है, उसका एलियस मेहरबान है। जहांजेब इन इटसेल्फ 20 साल का लड़का है। जहांजेब ने फिर एक और बच्चे को भी इंडक्ट किया, बेजन को, वो भी 18 साल का बच्चा है। BYC पे फर्स्ट इंडक्ट हुआ, BYC से BLA में गया। बेजन का भाई शफकत दियार खटकुचा में जब अटैक हुआ था लेविस की उसके ऊपर, और उसके बाद FC और बाकी जो हमारे इदारे उनके साथ फायरिंग हुई तो उसमें उसकी डेथ हुई थी, मारा गया था। जहांजेब जो नोशकी और खरान वाली साइट पर 1-2 रोड ब्लॉक्स हैं उसमें भी इन्वॉल्व रहा है, जिसमें इसने शिरकत की। और BYC की और मिसिंग पर्सन्स सो कॉल्ड जिसकी हम बात करते हैं उनके धरनों में, उनकी चीज़ों में प्रॉपर ऑर्गेनाइज्ड करके कि किस किस को हमने लेकर आना है, सोशल मीडिया पे क्या चीज़ें चलानी है और उनको लेके आगे ही चलते हैं। अब मुझे बताएं कि ये जहरी कहाँ पर है? जहरी आपने वो आती है तो वो रोक देती है इनको कि आप बात ना करें।